वनुफिख फिस्सूर, और क़यामत वाले दिन सूर फूंका जाएगा। फसाइक़ मन फिस समावाति व मन फिल अर्द, तो जितने जमीन और आसमान में हैं सब के सब बेहोश हो जाएंगे, मौत की गशी उन पर तारी हो जाएगी, जबकि सूर फूंका जाएगा, क़यामत के दिन का सूर। इल्ला मन शाअ अल्लाह, हाँ मगर जिसके लिए अल्लाह चाहेगा उस पे बेहोशी तारी नहीं होगी। सुम्मा नुफिख फीही उखरा, और फिर सूर में दोबारा फूंका जाएगा। ये हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के कब्जा इख्तियार में अल्लाह ताला ने एक बाजा दिया हुआ है, बहुत बड़ा सूर है जो उन्होंने फूंकना है, तो उसकी वजह से क़यामत कायम होगी। पहले क़यामत का एक मंजर कायम होगा, फिर क़यामत की बेहोशी कायम होगी, फिर तीसरी दफा जब वो फूकेंगे तो दोबारा से साफ जमीन और आसमान की मखलूकात को दोबारा से जिंदगी मिल जाएगी। सुम्मा नुफिख फीही उखरा, उसके बाद फिर सूर में फूका जाएगा। फ़इज़ा हुम क़ियामुन यंज़ुरून, सब के सब लोग खड़े हो जाएंगे, एक दूसरे को ऐसे देखते होंगे। व अशरक़तिल अर्दु बिनूरि रब्बिहा, और ये जमीन जगबगा उठेगी तेरे रब के नूर से। ववुदिअल किताब, और नामा अमाल लाकर रख दिए जाएंगे, मिज़ान अमल कायम कर दिया जाएगा। वजीअ बिन नबिय्यीन वश्शुहदा, और अंबिया इकराम को भी बुलाया जाएगा और गवाहों को भी, जो नबियों के बिहाफ पे शहादत अलन्नास करने वाले लोग हैं, दावत व तबलीग का काम करने वाले लोग हैं। उनको भी तो दुनिया में सताया गया था ना, सिर्फ नबियों को तो सताया नहीं गया था। अल्लाह ताला नबियों को भी बुलाएगा, और नबियों के बिहाफ पर सहाबा, ताबईन, तबा ताबईन, क़यामत तक जितने लोग अल्लाह की आवाज लेकर खड़े हुए हैं और बातिल को ललकार रहे हैं, अल्लाह ताला उनको बुलाएगा। देखें, नबियों के साथ उनको बुलाया जाएगा, शहादत अलन्नास करने वाले लोगों को। अल्लाह ताला कहेगा आज ये मेरे मेहमान हैं, अब जरा बुलाओ ना इनके मुखालफीन किधर हैं, उनसे हिसाब लिया जाए। वक़ुदिया बैनहुम बिल हक़, और उनके दरमियान फैसला कर दिया जाएगा हक के साथ, इंसाफ के साथ। वहुम ला युज़लमून, और किसी पर कोई जुल्म नहीं होगा। अब जनाब आखिरी रुकू में ड्रॉप सीन है क़यामत के मंजर का, कि दोस्त की दोज़ख की तरफ ले जाए जा रहे हैं और जन्नती जन्नत की तरफ, गिरोह दर गिरोह। अज़्ज़ुमर अरबी में कहते हैं गिरोह को, और इसी के नाम पे ये सूरह है अज़्ज़ुमर, सूरत नंबर 39। वसीक़ल्लज़ीना कफ़रू इला जहन्नम ज़ुमरा, और हांका जाएगा काफिरों को गिरोह दर गिरोह दोज़ख की तरफ। हत्ता इज़ा जाऊहा, यहां तक कि जब वो दोज़ख के दरवाजे के पास पहुंचेंगे, फुतिहत अब्वाबुहा, उसके दरवाजे उनके लिए खोल दिए जाएंगे। वक़ाल लहुम खज़नतुहा, और दोज़ख का फरिश्ता मालिक खजांची कहेगा, अलम यातिकुम रुसुलुम मिनकुम यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम, और तुम्हारे पास कोई रसूल नहीं आया जो तुम्हारे रब की आयात पढ़ पढ़ के तुम्हें सुनाता। वयुनज़िरूनकुम लिक़ा यौमिकुम हाज़ा, और तुम्हें डराता आज के दिन की मुलाकात। अल्लाह ताला से तुम्हारी मुलाकात होने वाली थी, इस मुलाकात के दिन से पहले पहले तुम्हें डर सुना देता कि बच जाओ, अल्लाह के सामने पेश होना है। वो कोई पैगंबर नहीं आया, अच्छा शुक्र है इसमें कोई नहीं आया, कोई बुजुर्ग नहीं आए, कोई इमाम साहब नहीं आए, कोई हजरत साहब नहीं आए, क्योंकि कुरान की टर्मिनोलॉजी में तो इमाम सिर्फ वो सूरह बनी इसराइल में आता है ना, हर शख्स को क़यामत वाले दिन उसके इमाम के साथ उठाएंगे, वो इमाम के लफ्ज़ से खुश हो जाते हैं लोग, वो अपने इमाम बनाना शुरू कर देते। ओ भाई, कुरान की टर्मिनोलॉजी में इमाम जो है सिर्फ पैगंबर को कहा गया। कुरान हकीम में कई जगह ये आयत आई है। सूरत निसा में जब आयत आई, बुखारी और मुस्लिम में हदीस है, इब्ने मसूद ने जब वो आयत पढ़ी तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ारों के तार रोना शुरू हो गए, दाढ़ी भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंसुओं से तर हो गई, कि वो दिन होगा, कैसा दिन होगा कि जब ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम हर उम्मत में से एक गवाह को उठाएंगे, यानी उस उम्मत के पैगंबर को, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत के खिलाफ गवाही देने के लिए उठाएंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, इब्ने मसूद बस करो, इब्ने मसूद बस करो, मुझे अपनी उम्मत के खिलाफ गवाही देनी पड़ेगी। वक़ाल रसूल या रब्बी इन्न कौम इत्तखज़ू हाज़ल क़ुरआन महजूरा, सूरतुल फुरक़ान आयत नंबर 30। क़यामत वाले दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के हुजूर शिकायत करेंगी, ऐ अल्लाह, मेरी उम्मत ने, मेरी कौम ने कुरान को पीठ के पीछे डाल दिया था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिकायत करेंगे। जिसकी शिकायत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की, उसकी शफाअत कौन करेगा? वलियाउज़ु बिल्लाहि ताला। क़ालू बला, वो कहेंगे हाँ क्यों नहीं, वलाकिन हक़्क़त कलिमतुल अज़ाबि अलल काफ़िरीन, वो कहेंगे हाँ
ڈر سنانے والا تو آیا تھا، لیکن انکار کرنے والوں پر عذاب تو یہ مسلط ہو کے رہنا تھا. اپنی کی تھی آگے آئیں نے، دوسرے معنوں میں اپنی کی ہوئی آگے آ گئی. اور یہ یونیورسل ٹروتھ ہے قرآن حکیم کی سب سے سخت آیت، میں کہتا ہوں موسٹ ڈینجرس نیوز اباؤٹ ہیومینٹی. سورۃ الاعراف آیت نمبر 179، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، اور بے شک ہم نے جن اور انسانوں کی اکثریت ہی دوزخ کے لیے پیدا کی ہے. یہ قرآن کی آیت ہے. اور جان بوجھ کر نہیں فرمایا ہم نے دل دیے تھے یہ سوچتے نہیں، آنکھیں دی تھی دیکھتے نہیں، کان دیے تھے سنتے نہیں. اولئک کالانعام بل ہم اضل، یہ تو چوپایوں کی مانند ہیں بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں، جو ان آنکھوں کو، کانوں کو، دل کو، عقل کو استعمال نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ ماتا یہ چوپایوں کی مانند ہیں، انہوں نے استعمال نہیں کیا، آج گمراہی کی موت مر گئے اور قیامت والے دن اللہ کے عذاب کے مستحق ہوئے. اللہ تعالیٰ نے کسی پر ظلم نہیں کیا، لیکن یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ اس نے پہلے ہی بتا دیا ہے. اب یہاں پہ 150-200 بندہ بیٹھا ہے، میں کہوں جی ایک گولی چلاؤں گا، ایک گولی جس کو بھی لگ جائے، آپ میں سے کوئی نہیں کہے گا کہ وہ کسی اور نہیں لگے گی، ایک ہی ہے نا جی، کیڑی من لگنی ہے. اور یہاں اللہ قرآن میں سورۃ الاعراف آیت نمبر 179 میں کہہ رہا ہے کہ جنوں اور انسانیوں کی اکثریت ہی دوزخ کے لیے پیدا ہوئی ہے. یہاں ہم کہتے ہیں نہیں جڑے بچ جانے انہیں جمع جانا ہے. دیکھیں کتنی الٹی گنگا بہ رہی ہے. قیل ادخلوا ابواب جہنم خالدین فیہا، کہا جائے گا کہ دوزخ کے دروازے ان کے لیے کھول دو جس میں یہ ہمیشہ ہمیش کے لیے داخل کر دیے جائیں. فبئس مثوى المتکبرین، کیا ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا. اور تکبر میں وہ صحیح مسلم کی حدیث یاد کر لیں 265 نمبر. تکبر یہ نہیں ہے کہ تم اچھا لباس پہنو یا اچھے دکھو، اللہ بھی خوبصورت ہے، خوبصورتی کو پسند فرماتا ہے. تکبر یہ ہے کہ تم حق بات سے اناد کرو اور دوسروں کو حقیر سمجھو. کیا ہی برا ٹھکانہ ہے تکبر کرنے والوں کا. اچھا یہ اب دوستیوں کا ذکر، اب سائملٹینیس کنٹراسٹ اس کے ساتھ ہی اہل جنت کا ذکر ہو رہا ہے کہ جنتیوں کو بھی گروہ در گروہ جنت میں لے جایا جائے گا. اچھا یہ جب میں سنتا ہوں نا قرآن میں یہ آیت یا خود پڑھتا ہوں تو بڑا وجد طاری ہو جاتا ہے. یعنی جنتی بھی گروہوں کی شکل میں جائیں گے، جنتیوں کے بھی لیڈرز ہوں گے. ایک تو سب سے بڑے لیڈر ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، بخاری اور مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے، انا سید الاولین والآخرین، میں جتنے لوگ گزر چکے جتنے آنے والے ہیں ان کا سردار ہوں. قیامت والے دن جب سب نبیوں کی زبانیں بند ہو جائیں گی، سب کی زبانیں بند ہو جائیں گی، میں اللہ کے حضور خطیب ان کا بنوں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور لواء الحمد، وہ شفاعت کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیڈر ہوں گے. اور صحیح مسلم میں پھر آتا ہے کہ جب ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے شفاعت کا دروازہ کھلے گا، پھر صحابہ بھی، تابعین بھی، تبع تابعین بھی، نیک لوگ بھی شفاعت کریں گے، لیڈرز ہوں گے آگے. امام بخاری بھی ایک بہت بڑی جماعت کے لیڈر ہوں گے. امام حنیفہ، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام مالک، یہ بڑے بڑے ائمہ. اور اس طریقے سے قیامت تک جتنے لوگوں کو حق بات بتاتے رہے ہیں وہ اپنے اپنے گروہوں کی لیڈرشپ کرتے ہوئے ان کو جنت میں لے کے جا رہے ہوں گے. یہ بہت بڑے اعزاز کا مقام ہے. جنت